बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज एक और बड़ा मसला सामने आया और वो मसला जुड़ा हुआ है पाकिस्तान की इकॉनमी के साथ। पाकिस्तान के अंदर आज एक बदतरीन दिन था कि 200 अरब रुपए आज पाकिस्तानियों के स्टॉक मार्केट के अंदर डूब गए। ये 2.5 साल के बाद बदतरीन जो है वो मंदी देखने को मिली थी। इसके पीछे रीज़न IMF है, इसके पीछे रीज़न पाकिस्तान में वो इकनॉमिक पॉलिसीज़ हैं जिनकी बुनियाद के ऊपर हम इस वक्त बंद गली के अंदर फंस चुके हैं। आज हमारा ताजर क्यों करके स्टेट बैंक के बाहर बैठा हुआ है, क्यों करके वो दीगर बैंक्स के बाहर बैठा है और एक पैनिक क्रिएट हुआ है। उस पैनिक की बुनियादी वजह मौजूदा वजीर ख़जाना की एक गलत पॉलिसी है। उन्होंने डॉलर को कंट्रोल करने की कोशिश की, क्योंकि माजी के अंदर भी वो डॉलर को कंट्रोल करने के हवाले से मशहूर थे, लेकिन आज जब वो डॉलर कंट्रोल कर रहे हैं तो उसकी वजह से मसाइल जन्म ले रहे हैं। ओपन मार्केट के अंदर डॉलर 260 रुपए के अंदर ट्रेड हो रहा है और ये जब आज 200 अरब रुपए पाकिस्तानियों के डूबे हैं, इसके पीछे भी वही इसहाक डार साहब की गलत पॉलिसीज हैं। IMF के साथ आप डील नहीं कर पा रहे। IMF आपसे मुसलसल कह रहा है कि आप फौरी तौर पर डॉलर का जो एक्सचेंज रेट है उसको आप फ्री फ्लॉट करें, आप उसको फ्री मार्केट के अकॉर्डिंगली चलाएं, ना कि आप उसको कंट्रोल मार्केट के अकॉर्डिंगली चलाएं। जब वो अपनी सतह के ऊपर वापस आ जाएगा तो उससे यकीनन पैनिक जो है वो कम करने में हमें मदद मिलेगी। दूसरा इंपॉर्टेंट नुक्ता जो IMF मुसलसल हमसे मांग रहा है, वो हुकूमत से यानी मुतालबा किया जा रहा है, वो है कि किसी तरह से गैस का जो सर्कुलर डेट है उसको ख़त्म किया जाए और बिजली का सर्कुलर डेट ख़त्म किया जाए और तकरीबन फ्यूल एडजस्टमेंट मद के अंदर हमें जो है वो 850 अरब से ज़ायद इकट्ठे करने हैं। ये एक बहुत बड़ा जो है वो जून से पहले एक बहुत बड़ा टारगेट है जो कि हमें यानी वजारत ख़जाना को अचीव करना है। ये 200 अरब के करीब नए टैक्स अगले महीने लगाने जा रहे हैं। इस सारी सिचुएशन के अंदर जब ये पंजाब का इंतखाब लड़ रहे होंगे, KPK का इंतखाब लड़ रहे होंगे, तो KPK के अंदर ANP को और JUIF को टफ टाइम मिलेगा और पंजाब में PMLN को टफ टाइम मिलेगा। अवाम के पास जब इन टैक्सों को लगा कर ये जाएंगे तो यकीनन अवाम इनको रिस्पॉन्ड नहीं करेगी। अवाम इनके मुताबिक फैसले जो है इनके किए हुए फैसलों को किसी सूरत बाय नहीं करेगा और उसका अल्टीमेट बेनिफिशरी इमरान खान होगा। इमरान खान साहब ने ना तो अपनी पॉलिसीज़ को इनकी तरफ झुकाने का फैसला किया और ना ही इमरान खान साहब ने किसी सूरत अपने मामलात के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ किया। इमरान खान आज भी ये समझते हैं कि मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट बाजवा डॉक्ट्राइन की कंटिन्यूटी है और उसी बुनियाद के ऊपर वो अपने फैसलों के ऊपर खड़े हैं और उन फैसलों के ऊपर जब वो खड़े हुए हैं तो उनको एक ही फ़ायदा पहुंच रहा है और वो फ़ायदा उनकी अपनी ज़ाती जमात और उनकी पार्टी को पहुंच रहा है। गो कि वो पाकिस्तान जो कराची के अंदर इंतखाब हुआ या जो सिंध भर के अंदर इंतखाब हुआ हैदराबाद में और दीगर जगहों के ऊपर, वो इसको तस्लीम करने से आ रही हैं उसके नताइज को, वो उनके नताइज को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि ये धांधली ज़दा इंतखाब है। लेकिन बहरहाल एक नुक्ता जो इस वक्त खड़ा है वो ये है कि इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी के अंदर फ़र्क पड़ा है और वो फ़र्क ये पड़ा है कि उनको तोशा खाना का सामना है। इस वक्त भी उनका ट्रायल चल रहा है, उस ट्रायल ने अपना फैसला भी करना है। तहरीक इंसाफ फौरन फंडेड डिक्लेयर हुई थी, वो एक इम्पैक्ट नेगेटिव इम्पैक्ट भी इनकी जमात के ऊपर आया है। इसी तरह से फिर कुछ ऑडियो लीक्स आई हैं, उन ऑडियो लीक्स के अंदर इमरान खान साहब के ऊपर डोमिनेट करती हुई उनकी मिसेस जो है और वो उन फैसलों के ऊपर खड़ी हुई नज़र आई हैं। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो उनकी ज़ात के एतबार से भी हैं और उनकी पार्टी के एतबार से भी हैं, जिन्होंने उनकी पॉपुलैरिटी के ग्राफ को कुछ ना कुछ जो है वो डंट पहुंचाया है। अब उसको रिपेयर वो कैसे करते हैं, ये आइंदा आने वाले दिनों के अंदर उनकी पॉलिसीज़ को देखकर फैसला किया जाएगा। लेकिन अभी तक के जितने फैसले हुए हैं उनमें इमरान खान साहब ने अपना तमाम जितना साबिका रिकॉर्ड था, जिसके अंदर इमरान खान साहब जो हैं वो फेब 2022 तक पाकिस्तान के गैर मकबूल लीडर बन चुके थे, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर थे लेकिन गैर मकबूल थे और 2022 के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो थी वो मकबूल तरीन जमात थी और उन्हीं को कंसिडर किया जा रहा था कि अगर वो इमरान खान साहब ने कंटिन्यू किया तो 2023 के अंदर मुस्लिम लीग नून जो है वो एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी के साथ जो है
وہ اقتدار کے اندر آئے گی، لیکن پھر بدقسمتی سے حالات بدلے، چیزیں بدلی، حکومت گئی، اور حکومت کی وجہ سے جو میں نے بدقسمتی کا لفظ استعمال کیا وہ اس لیے کیا کیونکہ اس سے عام آدمی نے جو ہے وہ سفر کیا، اور جب عام آدمی سفر کرتا ہے، عام آدمی کے لیے مشکلات بڑھتی ہیں، تو پھر یقیناً عام آدمی جو ہے وہ ان حکمرانوں کو ووٹ نہیں کرتا، عام آدمی ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے فوری ریلیف، اور یہ فوری ریلیف جو ہے وہ حکومت ابھی تک دینے کے اندر ناکام ہو چکی ہے۔ اب یہ جو موجودہ پینک کی سچویشن ہے، اس کے اندر مسلم لیگ نون جو ہے وہ بند گلی کے اندر داخل ہو چکی ہے، اور اگر یہ تمام آئی ایم ایف اور دیگر شرائط کو ماننے کے بعد جب یہ انتخابات کے اندر جائیں گے تو یہ اس میں کوئی بعید نہیں ہے کہ پنجاب کا رزلٹ جو ہے وہ مختلف ہو سکتا ہے، اور پنجاب کے رزلٹ کو مختلف ہونے سے بچانے میں یقیناً ان کو جو ہے وہ کوئی کردار ادا کرنا ہوگا۔ لیکن ایک اور آج کی جو انٹرسٹنگ خبر ہے وہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے ایک انٹرویو دیا، اور اس انٹرویو کے اندر انہوں نے بھارت کے حوالے سے بات کی، اور یہ عرب نیوز کو انٹرویو تھا، اور اس عرب نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے یو اے ای سے ریکویسٹ کی ہے کہ وہ انڈیا اور پاکستان کو مذاکرات کی میز پر لانے میں اپنا کردار ادا کرے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ہمسائے تبدیل نہیں کر سکتے، دوست تو تبدیل کیے جا سکتے ہیں، ہم نے 3 جنگیں لڑی ہیں، اور ان 3 جنگوں کے اندر ہم نے کہ کوئی بھی جو ہے وہ فائدہ نہیں اٹھایا، غربت ملی ہے دونوں ملکوں کو، تنگ دستی ملی ہے، پریشانیاں ملی ہیں، وسائل کا بے درے استعمال ملا ہے۔ تو انہوں نے یہ خواہش کا اظہار کیا، لیکن جو ہی ان کا یہ انٹرویو پبلک ہوا اور اس کے بعد پھر تنقید کے نشتر چلے، تنقید اتنی زیادہ ہوئی ان کے اوپر کہ پھر وزیر اعظم آفس کو اپنی وضاحت دینی پڑ گئی، اور پھر انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ جو انڈیا سے مذاکرات کی بات کی ہے یہ صرف اور صرف کشمیر کے سٹیٹس کی مشروط جو ہے وہ حمایت کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ جب تک کشمیر کا سٹیٹس تبدیل نہیں کیا جائے گا اور 5 اگست 2019 والی پوزیشن پر اس کو بحال نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک ہم ان سے مذاکرات نہیں کریں گے۔ یہ ایک پھر وضاحت جو ہے وہ دینی پڑے، لیکن بہرحال جب کبھی بھی آپ پبلکلی اس طرح سے کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو اس سٹیٹمنٹس کو مس کوٹ ضرور کیا جاتا رہا ہے، لیکن آج یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ کشمیر کے حوالے سے پرٹیکولرلی اپنی پالیسی کو کسی صورت ریوائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ گو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بھارت کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑا، ہم نے ان کے ساتھ تجارت بند کی، ہم نے ان کے ساتھ مذاکرات نہیں کیے، ہمارا ان کے ساتھ کوئی جو ہے وہ کسی سطح کے اوپر رابطہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھارت کو فرق نہیں پڑا۔ بھارت جو ہے وہ مسلسل گرو کر رہا ہے، پاکستان مسلسل پریشانیوں میں گھرا ہوا ہے اور بھارت گرو کر رہا ہے، تو اس کو جو ہے وہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کسی طرح سے پاکستان کو بھی گرو کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم بہت فکر مند ہیں پاکستان کے لیے، پاکستان کے مسائل کے لیے، عوام کے مسائل کے لیے، اور اس کے لیے ہمیں ہر صورت جو ہے وہ کوشش کرنی ہے، اور وہ ماضی کی تمام پالیسیز جن کی وجہ سے پاکستان نے مشکلات کا سامنا کیا ہے ان پالیسیز کو ریوائز کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک ایسے ہمیں جو ہے وہ ایک ایسی پالیسی مرتب کرنے کی ضرورت ہے جو اخلاص کے اوپر مبنی ہو، جس کے اندر پاکستانیت کا جذبہ چھپا ہوا ہو، اور جس کے اندر ہر آدمی جو ہے وہ اس بات کو سوچے، ہر انڈیویجول اپنی کیپیسٹی کے اندر اپنا کردار ادا کرے اور یہ سوچے کہ میں نے پاکستان کی بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہے، تو یقیناً پھر مسائل جو ہیں وہ اس سے حل ہوں گے، نہ کہ مسائل جو ہیں وہ مزید جنم لیں گے۔ کیونکہ صرف ایک بھارت اور پاکستان کی پالیسی کو ہی اٹھا کے دیکھیں تو بھارت کو کشمیر کے سٹیٹس کو تبدیل کیے جانے کے بعد سے بھی کوئی فرق نہیں پڑا، پاکستان نے جتنا مرضی اگریسو رول پلے کیا ہو، ان کی تجارت بڑھ رہی ہے، وہ مسلسل اپنی ایکسپورٹس بڑھا رہے ہیں، اور ان کا جو ہے GDP ریشو ہے وہ مسلسل بڑھ رہی ہے، جبکہ پاکستان جو ہے وہ $1-2 ارب کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کے اوپر جو ہے وہ ہمیں اپنی پالیسیز کو ریوائز کرنے کی ضرورت ہے۔ اس میں فردر جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔